बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने चूँकि सैयदना अली मुर्तज़ा के हवाले से मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ। आजकल पाकिस्तान में बड़ा शोर है जी, तोशा खाना में फ़लाँ हो गया, तोशा खाना में ऐसे हो गया। ये पाकिस्तान में क्या रवाज था कि तोशा खाना जो बाहर की ममलकतें, बाहर हमारा कोई सरबराह ममलकत जाता था, वज़ीर आज़म जाता था, उसको बाहर से जो तोहफ़े मिलते थे वो करोड़ों रुपए के तोहफ़े होते थे। जब वो आते थे तो ये हुक्मरान तबका शुरू से आज तक ये करता था, ये डाके मारने का तरीका था कि जी 10% दें और करोड़ों के रुपए की चीज़ जो है वो चंद लाख रुपए दे के वो हासिल कर लें। 10% होता था। तो उसके बाद फिर ये जो साबका वज़ीर आज़म था इमरान खान, इसने कहा 50% कर दें। बड़ी दयानत दिखाई जी, 50% कर दें जी। 100% का डाका है, उसमें से 50% जो है वो कर दिया। अब इस पर बड़ा शोर मचा। मैं सिर्फ एक वाक़या बताना चाहता हूँ। सैयद अली मुर्तज़ा शेर खुदा के कुर्बान जाएँ। हज़रत अली खलीफातुल मुस्लिमीन हैं। इतनी बड़ी सल्तनत, 26 लाख मुरबा मील के करीब जो है सल्तनत है, 22 से 26 लाख के दौरान। और आप घर तशरीफ़ लाते हैं, अली मुर्तज़ा शेर खुदा घर के अंदर दाखिल होते हैं तो आपकी साहबजादी जो है सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु अन्हा सलामुल्लाह अलैहा, आप पराठा जो है आपके हाथ में है, उसके ऊपर शहद रखा हुआ है, पराठा जैतून के तेल का पकाया हुआ है। आपने देखा और आपने हैरान होकर पूछा बेटी ये कैसे? चूँकि वहाँ तो इतनी सादा होती, वहाँ पराठे कहाँ खा सकते थे। इतना सा जो वजीफ़ा मिलता था और वो भी लोगों में तकसीम कर दिया जाता था। ये जो है जो फ़क्र इख्तियारी था, ये तो शुरू से उस घर में चल रहा था। वो तो हर शय बांट देते, सखियों का घराना। किसी साइल को जब खाली नहीं लौटाना तो फिर बचेगा क्या, जब सब कुछ ही तकसीम कर देना, किसी को ना कहनी नहीं। सैयद अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने पूछा बेटी ये कैसे? उन्होंने कहा फ़लाँ इलाके का गवर्नर जो है वो उसने भेजा है, ये गिफ्ट तोहफ़ा भेजा है। आपने कहा अच्छा। उसी वक्त आपने तोशा खाना का जो अमीर था, जो बैतुल माल का जो था अपना हेड, उसको बुलाया और अमीर बैतुल माल से पूछा कि ये इतनी मेरी बेटी ने शहद इस्तेमाल किया है, इतना जो है ये जैतून का तेल, इसकी कीमत कितनी? उन्होंने कहा जी ये इतने का बनता है। तो आपने फरमाया कि मेरा जो वजीफ़ा है उसमें से इतने पैसे काट लिए जाएं और ये दोनों डब्बे जो हैं, जो घी का जैतून के तेल का डब्बा है और साथ शहद का, ये दोनों बैतुल माल की मलकियत है, वहाँ जाके जो है वो रख दिए जाए। ये दयानत थी मुसलमान हुक्मरानों की। ये तोशा खाना जो होता था वहाँ से वहाँ पे एक शहद की चम्मच नहीं ले सकते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब वहाँ के कैद साली हुई थी तो आपने जो था घी वाला रोटी खानी छोड़ दी थी, तो पेट में तकलीफ़ हुई, गुड़गुड़ होती थी। तो हकीमों ने कहा कि आप कोई घी वाली चीज़ इस्तेमाल कर लें या शहद इस्तेमाल करें। फरमाया बाकी मेरी रियाया में सब लोगों को मुयस्सर है, जब तक सबको घी और शहद मुयस्सर ना आ जाए मैं इस्तेमाल नहीं कर सकता। वो तोशा खाना से हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जब गुज़रते थे अपनी जो था बैतुल माल से, तो मुंह के आगे रुमाल रख लेते थे कि वहाँ इत्र भी पड़ा हुआ था कि उसकी खुशबू मेरे नाक में न चली जाए। पाकिस्तान में वैसे आइन में लिखा हुआ है कि तमाम शहरी जो हैं वो बराबर हैं, लेकिन यहाँ ये वीवीआईपी जो कल्चर है, डाके मारने के लिए रखा हुआ है जी। तोशा खाना है, उसमें जो चीज़ बाहर से आएगी, अगर वो चीज़ जो है वो 1 अरब रुपए की है तो इन शहज़ादों को जो है वो चंद लाखों रुपए में मिल जाएगी। इस पे भी हमारी कौम को गौर करना चाहिए। एक से बढ़ के एक डाकू हमें मिलता है। अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि अल्लाह ताला हमें सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा का कोई खादिम मिल जाए। दूसरा वाक़या आज जो मैंने आपको सुनाना है, सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने बतौर एक काजी एक फ़ैसला किया। एक आदमी जो था हबशी था, उससे गलती से चोरी हो गई, पता नहीं किस वजह से हुई, चोरी हुई। आपने मुकदमे का फ़ैसला सुना, उससे पूछा, उसने एडमिट किया, उसने कन्फेशन किया, मान लिया कि हाँ मैंने ये चोरी की है। तो आपने कत्ल यद का हुक्म दिया और उसका हाथ जो है वो काट दिया। अब वो हाथ कटा हुआ आगे चलता हुआ जा रहा है, कटा हुआ हाथ उसके पास है, उसने पट्टी लपेटी हुई है। रास्ते में उसको सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिले। कह लगे क्या हुआ? उसने कहा मेरा हाथ काट दिया गया। उसने कहा किसने काटा? कह लगा इमामुल मुत्तकीन यासूबुल मुस्लिमीन और सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के जो शौहर नामदार हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबजादी के, उन्होंने मेरा हाथ कटवाया है।
تو انہوں نے کہا سلمان فارسی نے، یار عجیب بات ہے، انہوں نے تمہارا ہاتھ کٹوایا ہے اور تم اتنے ادب سے یاسوب المسلمین، مسلمانوں کا سردار کہہ کے، امام المتقین کہہ کے مخاطب کر رہے ہو۔ اس نے کہا میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے جہنم کی جو سزا تھی اس سے بچا لیا، جہنم کی آگ سے، اور اسی دنیا میں مجھے سزا دے کے مجھے پاک کر دیا۔ تو یہ بات کر کے وہ چلا گیا۔ حضرت سلمان فارسی حضرت علی کی بارگاہ میں آئے، انہوں نے کہا جی عجیب واقعہ ہے، جس کا آپ نے ہاتھ کاٹا ہے مجھے ابھی بازار میں ملا تھا، اور وہ اس طرح اتنے اچھے القابات سے آپ کو پکارا تھا۔ جب میں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا کہ انہوں نے مجھے جہنم کی آگ سے بچا لیا ہے۔ علی المرتضیٰ مسکرائے، آپ نے کہا کہ جاؤ اس کو واپس لے کے آؤ۔ وہ گئے، اس حبشی کو واپس لے کے آئے جس کا ہاتھ کٹا ہوا تھا۔ تو سیدنا علی المرتضیٰ نے کہا یہ کپڑا اتارو، کپڑا اتارا۔ آپ نے کہا تمہارا کٹا ہوا ہاتھ کدھر ہے؟ اس نے کہا یہ میرے پاس ہے، تھیلی میں تھا، نکال کے دیا۔ آپ نے اس ہاتھ کو پکڑا اور اس کے ساتھ جوڑ دیا اور اوپر پٹی باندھ دی۔ جب بعد میں دیکھا تو ہاتھ بالکل جڑ گیا تھا، بالکل صحیح تھا۔ تو یہ کرامات جو ہیں سیدنا علی المرتضیٰ کی، آپ دیکھیں کہ سیدنا علی المرتضیٰ کی خاطر 2 دفعہ سورج پلٹ آیا ہے۔ ایک دفعہ تو خیبر کے جب موقع پہ فتح کر کے واپس آ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی گود میں مقام صحابہ پہ آرام فرما رہے تھے، عصر کی نماز جو تھی وہ ضائع ہو چلی تھی، سیدنا علی مرتضیٰ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے۔ یہ ہے نماز کی پابندی ان کے ہاں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوئے، آپ نے کہا کیا بات ہے؟ کہا یا رسول اللہ یہ نماز عصر میری قضا ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی کہ علی جو تھا، اے اللہ وہ تیرے محبوب کی خدمت میں لگا ہوا تھا، تو اس کے لیے وقت کو لوٹا دے۔ تو سیدنا علی مرتضیٰ کی خاطر نظام قدرت جو تھا اس میں تبدیلی آ گئی، سورج جو تھا وہ پیچھے ہو گیا تھا اور آپ نے نماز عصر ادا کی۔ دوسرا واقعہ بھی اسی طرح کا ہے کہ جب آپ ایک لشکر کی سربراہی کر رہے تھے اور ایک دریا سے پار ہونا تھا، تو جو آپ کے ساتھی تھے لشکر کے مجاہدین، انہوں نے کہا جی نماز پڑھ لیں، عصر کی نماز جا رہی ہے۔ آپ نے کہا نہیں، دریا پار کرتے ہیں پھر وہاں اکٹھے ہی نماز پڑھیں گے۔ جب دریا پار کر کے پہنچے تو عصر کی نماز جو تھی اس کا وقت تقریباً ختم ہو رہا تھا۔ تو سب لوگوں نے ذرا دل میں سوچا کہ یہ کیا زیادتی ہو گئی ہے۔ تو سیدنا علی مرتضیٰ نے پھر ہاتھ اٹھائے اللہ کی بارگاہ میں، یا اللہ کریم میں وہی علی ہوں جس کے لیے خیبر میں تو نے سورج کو لوٹا دیا تھا، آج ان کی نماز جاری، آج پھر اسی کرم فرما اور سورج کو لوٹا دے۔ تو دوبارہ جو تھا سورج پھر جو تھا وہ لوٹ گیا تھا۔ تو سب نے نماز عصر ادا کی وقت کے اوپر۔ تو یہ جو کرامات ہیں نا اس گھرانے کی، یہ خود کرامات دکھاتے نہیں تھے، یہ چھپانے والے لوگ تھے، یہ کرامات چھپاتے تھے، ورنہ ان کی زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے، یعنی دیکھیں نا کہ ابو جہل جو ہے وہ ایک آدمی سے مذاق کرتا ہے، ایک آدمی آتا ہے حرم پاک میں اور وہ آ کے کہتا ہے جی مجھے کچھ دیں، میں غریب ہوں فلاں ہوں، وہ سوال کرتا ہے تو وہ مذاق سے کہتا ہے کہ علی جو بھوکا ننگا ہے وہ اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں، وہ کہتا ہے کہ جا کے علی سے مانگو۔ تو جا کے وہ سائل جو ہے وہ حضرت علی خدمت میں جاتا ہے، کہتا ہے میں گیا تھا، ابو جہل نے مجھے یہ کہا، تو آپ نے اٹھا کے یوں کر کے نیچے سے کنکریاں اس کو دے دی، آپ نے کہا یہ لے جاؤ۔ جب جا کے دیکھی تو وہ اشرفیاں بن چکی، وہ سونے کی بن چکی تھی وہ جو کنکریاں تھیں۔ تو یہ جو کرامات ہیں اہل بیت اطہار کے، حضرت سیدنا علی المرتضیٰ، حضرت امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ اپنے بیٹے کو جو ہے وہ نکال کے دے دیتے ہیں، ایک دیوار سے انگور کی بیل نکال کے انگور تازے دے دیتے ہیں۔ تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے، اللہ کریم نے ان پہ بڑی عنایات کی ہیں۔ وہ اس وقت بھی میرا ایمان ہے جنت میں ہیں اور وہ سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، غیر مشروط محبت، لامحدود فضائل نصیب فرمائے، اہل بیت اطہار کی محبت اور ان سے ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نعرہ سب مل کے لگائیں گے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔